मेडिकोर में खुश आमदीद। जिंदगी बचाना सीखें। हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। आज के इस एक्सप्लेनर में हम एक ऐसी मेडिकल इमरजेंसी की बात करने वाले हैं जो किसी के साथ भी कहीं भी हो सकती है। तसव्वुर करें, कोई शख्स अचानक बेहोश होकर गिर जाता है और उसे दौरा पड़ने लगता है। जाहिर है, घबराहट तो होती है, लेकिन अगर हमें मालूम हो कि इस नाजुक सूरत हाल को महफूज तरीके से कैसे संभालना है, तो हम एक जान बचा सकते हैं। तो चलें, बिना वक्त ज़ाया किए सीधे मौजू की तरफ आते हैं। सबसे पहले एक बहुत ही आम सवाल पर बात करते हैं। अक्सर सुना होगा कि दौरा पड़ने के दौरान मरीज के मुंह में कोई चम्मच या सख्त चीज़ डाल देनी चाहिए ताकि वो ज़बान ना चबा ले। क्या वाकई ऐसा करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। ये एक बहुत बड़ी और ख़तरनाक गलतफहमी है। जिसे हम फौरी मदद समझ रहे होते हैं, वो दरअसल जानलेवा भी साबित हो सकती है। तो फिर सही तरीका क्या है? यही तो हमें आज समझना है। तो देखिए, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि मेडिकल साइंस के मुताबिक दौरा यानी सीज़र आखिर है क्या चीज़। इसकी गहराई में जाएं तो ये दरअसल दिमाग के अंदर होने वाली अचानक और गैर मामूली बरकी सरगर्मी है। आसान अल्फाज में समझें तो ये दिमाग में होने वाली एक तरह की इलेक्ट्रिकल मिसफायरिंग या शॉर्ट सर्किट है। जब हमें ये साइंसी हकीकत समझ आ जाती है तो वो जो एकदम से खौफ और घबराहट तारी होती है ना, वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अच्छा, अब जब दिमाग में ये इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट होता है तो ज़ाहिर है जिस्म पर कुछ असरात तो होंगे। ये अलामात देखने में वाकई खौफनाक लग सकती हैं, लेकिन इनकी पहचान बेहद ज़रूरी है। होता ये है कि मुतासरा शख्स अचानक ज़मीन पर गिर सकता है, जिस्म में बहुत ज़ोरदार झटके लगना शुरू हो जाते हैं, सांस बेकायदा या तेज़ हो सकती है, दांतों के बीच ज़बान कट सकती है और बाज़ औक़ात अजीब सी आवाज़ें या मुंह से झाग भी आ सकता है। इसके साथ ही इंसान का शऊर यानी होश मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाता है। ये सब इस बात की पक्की निशानियां हैं कि सीज़र चल रहा है। यहाँ एक और अहम बात समझने वाली है। हर दौरा मिर्गी का दौरा नहीं होता। जी हाँ, इसकी कई और आम वजूहात भी हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर ख़ास तौर पर बच्चों में बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार का हो जाना, या सर पर कोई गहरी चोट लग जाना, खून में शुगर का लेवल अचानक से बहुत नीचे गिर जाना, या फिर कोई और दिमागी बीमारी। तो बेसिकली वजूहात जानकर हमें इस मसले की एक बहुत ही क्लियर और वसी तस्वीर मिल जाती है। और अब आते हैं इस एक्सप्लेनर के सबसे अहम हिस्से की तरफ, यानी हमारा फर्स्ट एड एक्शन प्लान। जाहिर है, जब भी ऐसी कोई सूरत हाल पेश आए तो पैनिक करने या डरने के बजाय हम एक बहुत ही पुरसुकून और मुस्तनद तरीका अपनाने की ज़रूरत होती है। अब हम उन अमली और प्रैक्टिकल इक़दामात का जायज़ा लेंगे जो किसी भी वक्त और कहीं भी सच में किसी की जान बचाने के काम आ सकते हैं। यहाँ 4 बिल्कुल बुनियादी और सीधे से उसूल बताए गए हैं। पहला और सबसे अहम कदम, पुरसुकून रहें। ये बात जहन में बिठा लें कि ज़्यादातर दौरे खुद ब खुद सिर्फ चंद मिनट के अंदर रुक जाते हैं। फिर दूसरा कदम है इर्द गिर्द की जगह को क्लियर करना। तीसरा कदम, सर को महफूज रखना। और चौथा, मरीज को करवट दिलवाना। अब आइए इनको ज़रा तफसील से समझते हैं कि ये सारे कदम प्रैक्टिकली कैसे काम करते हैं। तो जो सबसे क्रूशल पॉइंट है वो ये है कि हमारा पहला काम इर्द गिर्द के माहौल को बिल्कुल महफूज बनाना है। जैसे ही किसी को दौरा पड़े, फौरन वहाँ पड़ी हुई कुर्सियाँ, टूटने वाला शीशा या कोई भी नोकीली और सख्त चीज़ हटा दें। इसकी वजह बहुत सिंपल है। हम बस ये चाहते हैं कि उन बेकाबू झटकों के दौरान मरीज़ किसी चीज़ से टकराकर मज़ीद किसी संगीन चोट का शिकार ना हो जाए। बस जगह को क्लियर करना है। तीसरे कदम में हमारी पूरी तवज्जो मरीज के सर की हिफाजत पर होनी चाहिए, क्योंकि मुसलसल झटकों की वजह से सर बार बार सख्त ज़मीन पर टकरा सकता है, जिससे ख़तरनाक दिमागी चोट लगने का बहुत बड़ा रिस्क होता है। तो ऐसे में करना ये है कि फ़ौरन कोई तकिया, नरम तौलिया या कोई भी आम सा कपड़ा फोल्ड करके सर के नीचे रख दें, ताकि एक नरम कुशन बन जाए और सर डैमेज होने से बच जाए। चौथे और आखिरी कदम की लॉजिक को समझना बहुत ही इंटरेस्टिंग और ज़रूरी है। जैसे ही झटके रुक जाए और दौरा ख़त्म हो जाए तो बग़ैर कोई वक्त ज़ाया किए मरीज़ को फ़ौरन एक साइड पर करवट दिलवा दें। अब इस मखसूस पोजीशन का फ़ायदा क्या है? इससे दरअसल सांस की नाली खुली रहती है और अगर मुंह में कोई राल, झाग या उल्टी वगैरह मौजूद हो तो वो आराम से बाहर निकल जाती है और फेफड़ों में जाकर सांस बंद होने का खतरा नहीं रहता। ये लिटरली लाइफ सेविंग है।
اچھا، اب ہم ایک بالکل مختلف لیکن بے حد اہم پہلو کی طرف چلتے ہیں۔ اسے ایک طرح کی سخت وارننگ ہی سمجھیے۔ ہم نے یہ تو جان لیا کہ کیا کرنا ہے، لیکن اب ہم ان خطرناک غلطیوں پر بات کریں گے جن سے بچنا ہر حال میں لازمی ہے۔ یہ وہ کام ہے جو بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ ہم مدد کر رہے ہیں، مگر حقیقت میں یہ متاثرہ شخص کے لیے بہت ہی تباہ کن نتائج لا سکتے ہیں۔ یہاں ایک طرف ہماری غلط فہمی ہے اور دوسری طرف تلخ حقیقت۔ ایک بہت ہی پرانی اور سچ کہوں تو خطرناک ترین غلط فہمی یہ ہے کہ مریض کے منہ میں کوئی چمچ، کپڑا یا انگلیاں ڈال دی جائیں تاکہ وہ زبان نہ چبائے۔ لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے؟ اس عمل کی وجہ سے وہ چیز حلق میں پھنس سکتی ہے اور دم گھٹنے یا سانس کی نالی مکمل بلاک ہونے کا شدید خطرہ پیدا ہو جاتا ہے۔ تو تھمب رول یہی ہے، منہ میں ہرگز کوئی چیز نہ ڈالی جائے۔ ایک اور چیز جو واقعی قابل غور ہے وہ یہ کہ ہماری ایک قدرتی عادت ہوتی ہے کہ مریض کو فوراً پکڑ کر روکنے کی کوشش کریں۔ ہمیں لگتا ہے کہ جسم کو زور سے دبا کر یا بازو پکڑ کر ہم ان جھٹکوں کو روک لیں گے، مگر گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ اس زبردستی کی وجہ سے مریض کی ہڈیاں تک ٹوٹ سکتی ہیں، جوڑ نکل سکتے ہیں یا مسلز یعنی پٹھے پھٹ سکتے ہیں۔ تو بس جھٹکوں کو زبردستی نہ روکیں، انہیں اپنا وقت پورا کرنے دیں۔ اور ایک اور بہت عام لیکن جان لیوا رجحان، دورے کے دوران یا اس کے فوراً بعد مریض کو پانی یا کوئی دوائی پلانے کی کوشش کرنا۔ ذرا سوچئے، اس حالت میں انسان کا ہوش و حواس کام نہیں کر رہا ہوتا اور نگلنے کا جو ہمارا قدرتی سسٹم ہے نا، وہ کچھ دیر کے لیے مفلوج ہو چکا ہوتا ہے۔ اگر اس دوران منہ میں پانی یا دوا ڈالی جائے تو وہ سیدھا پھیپھڑوں میں جا سکتی ہے اور یہ موت یا کسی بہت ہی شدید انفیکشن کا باعث بن سکتا ہے۔ تو پھر پروفیشنل مدد کب بلانی ہے؟ آئیے ان ریڈ فلیگز پر ایک نظر ڈالتے ہیں جہاں فوراً ایمبولینس کو بلانا 100% ضروری ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر، اگر دورہ مسلسل 5 منٹ سے زیادہ لمبا ہو جائے یا پھر ایک کے بعد ایک کئی دورے پڑیں، دورہ رکنے کے بعد بھی مریض کی سانس بحال نہ ہو رہی ہو، یا پھر زندگی میں پہلی بار دورہ پڑا ہو، سر پر کوئی شدید چوٹ لگ گئی ہو، یا پھر متاثرہ خاتون حاملہ ہو، ان میں سے کوئی بھی صورتحال ہو تو فوراً ایمرجنسی سروسز کو کال کریں۔ چلیں اب تصور کریں کہ جسم کا کانپنا اور جھٹکے بالکل رک گئے ہیں۔ اب کیا صورتحال ہوگی؟ پوسٹ سیزر یعنی دورے کے بعد کی حالت کیسی ہوتی ہے؟ دراصل دماغ کے اندر اتنی شدید اور غیر معمولی ایکٹیویٹی ہونے کے بعد یہ بالکل نارمل اور قدرتی سی بات ہے کہ مریض کو بہت زیادہ کمزوری محسوس ہو، وہ کنفیوژن کا شکار ہو سکتا ہے اور اس پر شدید نیند طاری ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت ان کا جسم اور دماغ دونوں ہی مکمل ریکوری موڈ میں ہوتے ہیں۔ اس سارے وقت میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ مریض کو بالکل اکیلا نہ چھوڑا جائے۔ انہیں ایک تسلی بخش ماحول دیں اور سکون سے آرام کرنے دیں۔ جب تک وہ پوری طرح ہوش میں نہ آ جائیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو پہچاننے نہ لگیں، ان کے بالکل پاس موجود رہیں۔ یقین جانیں، ایک مانوس چہرہ، نرم الفاظ اور ہمدردانہ رویہ اس وقت ان کی ذہنی اور جسمانی بحالی کے لیے کسی بھی اور چیز سے بڑھ کر کام آتا ہے۔ تو ان تمام اہم باتوں کے ساتھ ہم آج کے اس ایکسپلینر کو یہیں سمیٹتے ہیں۔ آج ہم نے یہ دیکھا کہ واقعی محض ایک پرسکون ذہن اور چند بالکل بنیادی مگر درست اقدامات سے ایک قیمتی جان بچائی جا سکتی ہے۔ کسی بھی میڈیکل ایمرجنسی میں ڈر اور غلط فہمیوں کے بجائے صحیح معلومات کا ہونا ایک بہت بڑی طاقت ہے۔ تو جاتے جاتے ایک سوال جو ہم سب کو خود سے پوچھنا چاہیے، کیا آج یہ اہم ترین معلومات حاصل کرنے کے بعد ہم کسی مشکل وقت میں اپنی گھبراہٹ کو پیچھے چھوڑ کر بروقت اور درست ایکشن لینے کے لیے پوری طرح تیار ہیں؟ اس بارے میں ضرور سوچیے گا۔